کیا حال ہے سب کا؟ گڈ مارننگ، کیسے ہو سب لوگ؟ آواز آ رہی؟ گڈ مارننگ کائنات، کیسی ہو؟ ہاں جی میرین، میں بھی ٹھیک ہوں۔ ہوں ہاں جی مبین، میں ٹھیک ہوں۔ گڈ مارننگ بوائز، گروپ میں میسج کرو تاکہ سب لوگ آن لائن ہوں تو ہم اپنا لیکچر اسٹارٹ کریں۔ ہاں جی بچوں، آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے ایگریشن سائیکل پہ، ٹھیک ہے۔ ہم نے اینگر پڑھا تھا، اینگر مینجمنٹ پڑھا تھا، آج ہم سائیکل دیکھیں گے یہ کیا ہے اور اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ نرسنگ مینجمنٹ کیا ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔
اچھا، اینگر اور اگریشن کیا ہے؟ اینگر کیا ہے؟ پرائمل ہے، ناٹ آلویز لاجیکل ہیومن ایموشن، ٹھیک ہے، یہ پرائمری ہمارا ایموشن ہوتا ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ ہی یہ لاجیکل ہو، ٹھیک ہے. ویریز ان انٹینسٹی فرام مائلڈ اریٹیشن ٹو رینج اینڈ فیوری، ٹھیک ہے. مطلب یہ کہ یہ کیا ہے، ڈفرینٹ ہوتا ہے، ہیومن ٹو ہیومن بیہیویئر ڈفرینٹ ہوتا ہے، انٹینسٹی ڈفرینٹ ہوتی ہے، اور مائلڈ سے لے کے مائلڈ اریٹیٹنگ سے لے کے بہت بڑے لیول تک جو ہے وہ یہ چلا جاتا ہے، اور جنگوں تک پہنچ جاتا ہے کہ لڑائی جھگڑے بہت واسٹ لیول تک اس میں بڑھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے، یہ اگریشن ہے. کیا ایگزامپل ہے اس کی کہ کس طرح کا، کس لیول کا اگریشن ہوتا ہے، اس کی کیا ایگزامپل ہے بتائیں کہ جس میں ہم یہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ اچھا بچے، مجھے یہ بتاؤ کہ پرسن ٹو پرسن کیسے ویری کرتا ہے اگریشن. ہم پہلے پڑھ چکے ہیں نا اینگر، تو بتاؤ پرسن ٹو پرسن کس طرح سے ویری کرتا ہے. ہاں جی، ہاں جی عروج فاطمہ، میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی انٹینسٹی جو ہے وہ ویریز کرتی ہے مائلڈ اریٹیشن سے لے کے فردر لڑائیوں تک، اور بہت زیادہ جو ہے وہ جب بڑے لیول پہ اگریشن جو بڑھ جاتا ہے اس کے آؤٹ کمز یہ ہوتے ہیں کہ کافی زیادہ جانی اور مالی نقصان بھی ہوتا ہے. تو اب یہ مجھے بتاؤ کہ کیوں ڈیفرنٹ ہوتا ہے، اس کی کیا ریزن ہوتی ہے. سچویشن پہ ٹھیک ہے، سچویشن کو ہی تو ٹیکل کرنا ہماری رسپانسبلٹی ہے، سچویشن کو ہی مینیج کرنا ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم کس طریقے سے اس کو ٹیکل کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اور کیا وجہ ہوگی. ہاں جی، پرسن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور سامنے والے پارٹنر پہ بھی تو ڈیپینڈ کرتا ہے. اب آپ چپ کر کے بیٹھے کوئی آپ کا ماننا شروع کر دے یہ گالی گلوچ، تو پھر ہاں جی بالکل. ہاں جی مبین، اور باقی لوگ بھی بتاؤ.
ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं और एंड में कोई भी काम हमारी मर्ज़ी के अगेंस्ट हो जाए तो ठीक है। और लेकिन मैं एक बात बताऊँ, हर एक का अपना क्राइटेरिया है, लेकिन मेरा मुझे ये होता है, मैं आपको अपना बताती हूँ कि जब उस अगला बंदा ही कही जाए और मेरी ना सुने या मुझे अंडरस्टैंड ना करे तो मेरा मेरा गुस्से का लेवल वहाँ पे बढ़ता है। तो हर एक का अपना डिफरेंट ही होता है क्राइटेरिया, ठीक है, और वो फिर बढ़ता ही जाता है। अगला बंदा सामने वाला आपको अगर अंडरस्टैंड करने की कोशिश ही ना करे और गलत ही कहे तो तब। ठीक है, अग्रेशन क्या है? हॉस्टाइल रिएक्शन है, ठीक है, दैट अकर्स व्हेन कंट्रोल ओवर एंगर इज लॉस्ट। ठीक है, ये हमारा हॉस्टाइल रिएक्शन होता है कब? ये तब अकर होता है व्हेन कंट्रोल ओवर एंगर इज लॉस्ट, जब हमारा एंगर के ऊपर जो कंट्रोल है जब वो लॉस्ट हो जाता है तब ये रिएक्शन होता है। हाँ बिल्कुल। अच्छा, फिर इसके बाद है यूज्ड इन अटेम्प्ट टू। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊँ कि या शायद अभी था, मेरा अभी थोड़ा-सा टाइम ऐसा है कि मुझे ये चीज़ें नहीं, मैं मेरा कंप्रोमाइज़ या इन चीज़ों पे मेरा नहीं है। मुझे जो गलत चीज़ें हैं ना, मैं वो टॉलरेट नहीं कर सकती, ठीक है? या नाइंसाफ़ी, मेरा इस चीज़ के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है, मैं बड़ी लेवल तक चली जाती हूँ। एक्चुअली मैं ना, आप लोगों को पता है मैं मूवीज़ ज़्यादा देखती हूँ, तो मेरा माइंड जो है ना वो बस आर या पार कर दो, ये वो मेरी थोड़ी ऐसे वाली थिंकिंग है। तो वो बहुत ज़्यादा ही चीज़ जो है वो नुकसानदेह होती है, ठीक है। अच्छा, हॉस्टाइल रिएक्शन होता है, अग्रेशन हमारा हॉस्टाइल रिएक्शन है। ये कब अकर होता है? जब कंट्रोल होता है, कंट्रोल ओवर एंगर इज लॉस्ट, जब आपका गुस्से के ऊपर, अब एंगर और एग्रेशन में फ़र्क है। जब आपका गुस्से के ऊपर कंट्रोल ख़त्म हो जाता है तब वो अग्रेशन में कन्वर्ट हो जाता है, वो हमारा हॉस्टाइल रिएक्शन है, यूज्ड इन अटेम्प्ट टू रीगेन कंट्रोल। ठीक है, ये तब यूज़ किया जाता है जब हम अटेम्प्ट करते हैं रीगेन करें कंट्रोल ओवर स्ट्रेसर और फील फ्री सिचुएशन हो। ठीक है, ये कब होता है कि जब हम अटेम्प्ट कर रहे हो रीगेन करने की, कंट्रोल करने की, रीगेन कंट्रोल ओवर स्ट्रेसर और फ्ली सिचुएशन में जब हम कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे होते हैं, ये तब होता है। इसके अलावा वायलेंस क्या है? रेफर्स टू फिजिकल एग्रेशन। ठीक है, वायलेंस तब है जब हमारा अग्रेशन जो है वो फिजिकल लेवल तक पहुंच चुका हुआ है, तब जाके वो जो है वो वायलेंस में कन्वर्ट हो जाएगा। जब तक मारकुट मुंह से बोलने वाली बात थी तब तक ठीक था, जब वो बहुत ज़्यादा चीज़ें तोड़ने तक चला गया, वो अग्रेशन में चला गया। अग्रेशन में जब किसी पे हाथ उठा दिया और धक्का शक्का दे दिया तो वो क्या हो गया? वो वायलेंस में चला गया, फिजिकल अग्रेशन में। ठीक है, फिर उसके बाद है पेशेंट कम्युनिकेट इंक्रीज एंग्जाइटी बिफोर इट एस्केलेट्स टू एंगर। ठीक है, पेशेंट कम्युनिकेशन जो है वो इंक्रीज कर देती है एंग्जाइटी बिफोर एस्केलेट टू एंगर, एग्रेशन, वायलेंस। रिमेंबर, लिसन टू द पेशेंट। अगर पेशेंट से आप बात कर रहे हो और वो और अगर आप ध्यान से नहीं सुन रहे तो उसकी एंग्जाइटी बढ़ जाएगी, और जब वो आपसे बात कर रहा है तो उसकी एंग्जाइटी, बात करते करते अपनी सिचुएशन को बताते बताते जब उसकी एंग्जाइटी बढ़ रही है तो वो एकदम से बढ़ के जैसे उसके एक्सीलेटर पे पैर आता है तो वो फ़ौरन से एंगर से एग्रेशन में, एग्रेशन से वायलेंस में जा सकता है। तो हमेशा पेशेंट को केयरफुली सुनो, उसकी बात को केयरफुली सुनो। ठीक है, प्रिविलेंस और कम्युनिटी क्या है? प्रिविलेंस में क्या है? एंगर एंड वायलेंस कॉमन एस्पेक्ट्स ऑफ सोशल इंटरेक्शन है। ठीक है, इसमें क्या है? एंगर और वायलेंस ये क्या है? कॉमन एस्पेक्ट्स हैं सोशल इंटरेक्शन के। ठीक है, इनमें क्या है कि ऑफ द 1.6 मिलियन वायलेंट डेथ्स इन यूएस, half were suicides and one third were homicides. ठीक है, and one fifth were casualties of war. ठीक है, तो persons with the psychic disorder five more violent होती हैं। Medical and neurological causes of organic brain syndrome can result in agitated aggression और violent behavior होता है। ठीक है,
थ्योरीज इसके बारे में क्या कहती हैं? एंगर स्टिमुलेट करता है हाइपोथैलेमस को, जो कि कॉज करवाता है बॉडी को टू रिएक्ट टू एंटीसिपेट ऑफ द हार्म। ठीक है, ये क्या है? एंगर स्टिमुलेट कर देता है हाइपोथैलेमस को, जो कि कॉज करवाता है कि बॉडी रिएक्ट करे या एंटीसिपेट करे हार्म की तरफ। ठीक है, और इसके अलावा हेरेडिटी जो है वो फैक्टर है, यानी कि मेल विद द एक्स वाई वाई क्रोमोसोम मोर प्रोन होते हैं किस पे? इसके अलावा सिलाइस जनरल एडेप्टेशन सिंड्रोम क्या है? ये फाइट और फ्लाइट होती है। फ्यूरिट जो है इसका ईगो डिफेंस मैकेनिज्म है, ये सजेस्ट करता है माइंड कैन चैनल एंगर इनटू सोशली एक्सेप्टेड वेज में। लेवाइस क्या कहता है या लुइस क्या कहता है? वो कहता है कि मोस्ट इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूटर इज अर्ली और ऑनगोइंग फिजिकल सेक्सुअल इमोशनल अब्यूज है। ठीक है, तो ये मल्टीपल थ्योरीज हैं, डिफरेंट जो वो है ऑथर है वो डिफरेंट बात करता है। इसके बाद न्यूरोलॉजिकल फैक्टर्स में क्या है? ब्रेन स्ट्रक्चर मैटर करता है, यानी कि लिम्बिक सिस्टम जो है वो लिम्बिक सिस्टम मेडिएट प्रिमिटिव इमोशन एंड बिहेवियर नेसेसरी फॉर द सर्वाइवल। न्यूरोट्रांसमीटर्स कोलिनर्जिक और कैचिकोलामिनर्जिक है, और मैकेनिज्म इन्वॉल्व इन प्रीडेटरी एग्रेशन। सीरोटोनर्जिक और गैबा मॉड्यूलेट जो है वो अग्रेशन करता है। इसके अलावा जो है जेनेटिक फैक्टर्स में क्या है? ट्विन स्टडीज प्रूव genetic components to violence in addition to childhood violence। ठीक है, जेनेटिक अगर आपके जीन में है तो क्या है कि ट्विन में जो स्टडीज हुई हैं उसने प्रूव किया है कि जेनेटिक कंपोनेंट जो है वो टू वायलेंस इन एडिशन टू चाइल्डहुड वायलेंस। ठीक है, कि उन्होंने क्या किया, वायलेंस जो है वो चाइल्डहुड वायलेंस के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और मज़ीद लोग इसमें वो चीज़ें अडोप्ट कर लेते हैं। कल्चरल का कंसिडरेशन में क्या है? अगर हम कल्चरली इस चीज़ को देखें, वायलेंस जो है वो कॉम्प्लेक्स इशू है। सोशो इकोनॉमिक, मेडिकल और साइकेट्रिक इशू आर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स हैं। ठीक है, सब्सटेंशियल कोरिलेशन है बिटवीन द एनवायरमेंटल और एग्रेशन में। ठीक है, क्या कह रहे हैं कि सब्सटेंशियल कोरिलेशन है, और इसके अलावा क्या है? एनवायरनमेंट और एग्रेशन में, यानी कि अब कल्चर अगर हम देखें कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से, तो क्यों पेशेंट ज़्यादा अग्रेसिव होते हैं? क्यों अग्रेशन होता है? पॉवर्टी करवाती है एग्रेशन, अनएम्प्लॉयमेंट करवाती है, और इसके अलावा पुअर लोग। ठीक है, तो वायलेंस क्या है? कॉम्प्लेक्स इशू है। कल्चर में अगर देखें तो बहुत बड़ा इशू है वायलेंस, और हमारा जो सोशो इकोनॉमिक है, हमारी सोसाइटी और हमारी जो इकोनॉमिकल वैल्यूज़ हैं वो, हमारा मेडिकल और हमारा साइकेट्रिक इश्यूज जो हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं इन फैक्टर्स में। अगर सोसाइटी आपको एक्सेप्ट नहीं करी क्योंकि आप पुअर हो, पॉवर्टी है, ठीक है, या अनएम्प्लॉयमेंट है, तो वो गुस्सा दिलाएगी हर वक्त वो। अब आप देख लो कि अगर एक घर में कोई एक बंदा अनएम्प्लॉयड है तो उसके ऊपर हर वक्त गुस्सा रहता है घर वालों को। ठीक है, वो उसको डांटते हैं घर वाले तो वो हर वक्त गुस्से में रहता है, सबसे लड़ता है झगड़ता है। क्यों? क्योंकि वो उसके पास कोई जॉब नहीं है फिलहाल। ठीक है, इसके अलावा मेडिकल और साइकेट्रिक इश्यूज जो हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं, वो कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स हैं। मेडिकल इश्यूज कैसे होंगे? कि मेडिकल इश्यूज ऐसे होंगे कि जैसे कि फॉर एग्जांपल ले लो कि पेशेंट को, जैसे मैंने आपको अभी पीछे बताया कि उसकी कोई एनाटमिकल इश्यूज चल रहे हैं, ब्रेन में चेंजेस हैं। ठीक है, और लिम्बिक सिस्टम उसके अंदर इन्वॉल्व है, और जो हार्मोन्स हैं वो प्रॉपर्ली रिलीज नहीं हो रहे, केमिकल्स रिलीज नहीं हो रहे, ये भी रीज़न है। साइकेट्रिक इश्यूज भी इसी वजह से बनेंगे। अगर उसको कोई सोशल इश्यूज चल रहे हैं और सोसाइटी में उसका कोप करना मुश्किल हो रहा है तो ये रीजंस होंगे, तो वो साइकेट्रिक इश्यूज में चला गया। अच्छा, इसके अलावा सब्सटेंशियल और भी इश्यूज आते हैं जो कि रिलेटेड होते हैं, जिनका कोरिलेशन है एनवायरनमेंट और एग्रेशन में। उनमें से एक है पॉवर्टी। ठीक है, पॉवर्टी पॉवर्टी क्या है? हाँ बिल्कुल, वो तंग आ जाते हैं और वो इस तरह से करते हैं। अच्छा, फिर इसके बाद क्या है? हाँ बिल्कुल, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। अच्छा, हाँ, गुर्बत वही है ना कि पॉवर्टी चल रही है तो उसकी वजह से है। अच्छा, इसके अलावा रिलेशन है एनवायरनमेंट और एग्रेशन का।
हाँ मैंने बंद की हुई है, मैंने क्रीम नहीं लगाई हुई। अच्छा, फिर क्या होता है कि एनवायरमेंट अग्रेशन इसके अंदर कैसे इन्वॉल्व होता है कि अब देखो एनवायरमेंट और एग्रेशन का आपस में कोरिलेशन कैसे है कि आप देख लो पॉवर्टी क्या है, कि पॉवर्टी क्या करती है कि अब देखो कि सोसाइटी एनवायरनमेंट जो है वो बड़ा मैटर करता है। अगर आपको कोई सोसाइटी में जगह नहीं दे रहा, प्रॉपर आपको रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, तो लोग सेल्फ रिस्पेक्ट पे कंप्रोमाइज़ नहीं करते और बहुत गुस्सा करते हैं। ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट भी ऐसे ही है। ठीक है। थैंक यू कहने का, तुम भी बहुत प्यारी हो। अच्छा, फिर क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट है और पुअर है। इसी तरह मेल्स आर मोर वायलेंट देन द फीमेल, मेल्स को ज़्यादा जल्दी गुस्सा आ जाता है एज़ कम्पेयर टू फीमेल। ठीक है। इसके अलावा सब कल्चर हमारा जो है वो सपोर्ट करता है इंटिमिडेशन को एंड aggression as means of problem solving and achieving social status reinforces the uses of violence। ठीक है। जैसे कि सब कल्चर जो है वो हमारा सपोर्ट करता है इंटिमिडेशन को और एग्रेशन को एज मीन्स ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग। कुछ हमारे ऐसी दुनिया भी है। अच्छा बच्चे, थैंक यू। अच्छा, हमारे ऐसे लोग भी हैं कि वो अपने इस गुस्से को उसमें ले जाते हैं, मतलब उसको यूज़ करना शुरू कर देते हैं और वेज में। ठीक है। जैसे कि कह लो अपने अब जैसे इंटिमिडेशन का मतलब है खौफ, डर। ठीक है। अच्छा, जैसे कि किसी के दिल में अगर जो उन चीज़ों का सब कल्चर जो है वो हमारी इस तरह के जो डर खौफ है या अग्रेशन है उसको यूज़ करता है प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए और अचीव करने के लिए सोशल स्टेटस को, जो कि रीइंफोर्स करता है यूज़ ऑफ वायलेंस को। अब जैसे कि मैं आपको बताऊं कि जैसे कि आजकल ये कह लो कि हमारे जैसे मोस्टली वो लोग जो ये कहते हैं कि हमारे साथ बहुत ज़्यादतियाँ हुई हैं, उसकी वजह से हमने हथियार उठा लिए हैं, हमारे साथ बहुत गलत हुआ है, नाइंसाफ़ियाँ हुई हैं, ज़्यादती हुई है, इसकी वजह से हमने अपने फ़ैसले खुद करना शुरू कर दिए। जैसे कि वो पुराने दौर में फ़िल्मों में होता है कि वो जैसे कि मूवीज़ में ज़्यादातर है कि अगर गाँव में अगर किसी को इंसाफ़ नहीं मिलता, अगर किसी का घर जला दिया किसी के साथ, मार कुटाई हुई है या किसी को बुरा भला कहा गया या किसी के घर में किसी के साथ कुछ गलत किया गया, कोई वडेरे ने कर दिया, तो वो उसका सलूशन क्या निकालता है, वो वायलेंट हो जाता है। वो सबको ही वहाँ पे मार कुटाई शुरू कर देता है, उसी इलाके का डाकू बन जाता है और फिर वो पूरी दुनिया को नुकसान पहुँचाने की उस पूरे गाँव को कोशिश करता है, वहाँ के वडेरों को, पूरी फैमिलीज़ को मार देता है। इस तरह के अक्सर सीन मूवीज़ में आते हैं देखने में और वो स्टोरीज़ बनी होती हैं। तो वो क्या है बेसिकली वो अपने इस उस इंसल्ट को, उस खौफ को और उस अग्रेशन को जो है वो प्रॉब्लम सॉल्व के लिए यूज़ करना शुरू कर देते हैं और सोशली स्टेटस जो है वो लेने के लिए सब करते हैं। जैसे कि वो गैंग्स बना लेते हैं, 4-5 लोग जिनके साथ कुछ गलत हुआ वो सारे मिलके गैंग बना लेते हैं। अब तो हम इनके साथ ऐसा करेंगे, अब हम इनको बताएँगे। ठीक है? हाँ, नाइंसाफ़ी के नाम पे वायलेंट करते हैं। और अब आप ये देख लो कि नहीं, नहीं, ज़्यादातर जो वो पुरानी मूवीज़ हैं उनमें ज़्यादातर ऐसा ही है। जो पुरानी इंडिया की मूवीज़ थी उनमें ज़्यादातर लोग ऐसे ही करते थे। और फिर अब आजकल ये देख लो ना, जैसे कि वो एक मूवी आई हुई है तो पुरानी लेकिन बहुत पुरानी नहीं है। जैसे वो है उनकी आई हुई है तेज़। तेज़ मूवी है उसकी, अजय की और इन सब की, वो जो इल्लीगल इमिग्रेंट्स थे वो वहाँ पे, फिर वहाँ पे हम चोरी करेंगे, हम लोगों को हम ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे। उन्होंने अपने ही तरीके वहाँ पे अपना लिए थे रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए। तो ये क्या है, ये सब चीज़ें गलत हैं। तो बेसिकली क्या है, जब लोगों का जैसे हमारे तालिबान लगा लो, ज़्यादातर अब आपने एक मूवी देखी होगी, अब आप लोग आज जाके देखना, हाँ, तो लर्निंग के लिए जस्ट फॉर हमारा ये जो चल रहा है आज का टॉपिक, आप ये समझ लो कि आपका ये सब्जेक्ट का ही पार्ट है। एक मूवी का नाम है धोखा, शायद आप में से किसी ने देखी हो, वो देखना आज आप लोग टाइम निकाल के। उसमें उस वो सेम सिचुएशन है जो हमारे हमारे हम कहते हैं कि लोग जिसकी वजह से नाइंसाफ़ी में चले जाते हैं या गलत करते हैं। जैसे कि कौन सी है वो,
جیسے کہ بلوچستان کا ایک ایشو چل رہا ہے، آپ نے وہ سیزن دیکھا ہے جو اس کا آیا ہوا ہے، عمران ہاشمی کا ایک سیزن ہے، بیئرڈ آف کر کے کچھ ہے، ٹھیک ہے، بیئرڈ آف کر کے کچھ ایسے ہے، کچھ سیزن کا نام ہے اس کا، چل رہا ہے آج کل عمران ہاشمی کا، اس میں وہ جو اس میں سچویشن یہ چل رہی ہے کہ وہ بلوچستان والے جو ہیں وہ وہاں پہ 2-3 قبیلے ہیں، اور وہ قبیلے اپنا نام منوانے کے لیے، اپنی ناانصافیوں سے چھٹکارا پانے کے لیے وہ اس طرح سے کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ انہوں نے اپنی جگہ بنائی ہے اور اپنا قلعہ بنایا ہے، اور کہیں پہ وہ جو ہے وہ طالبان کا ساتھ دیتے ہیں اور کہیں پہ وہ گورنمنٹ کا ساتھ دیتے ہیں، اور کافی لمبی چوڑی اس کی سٹوری ہے۔ تو یہ بھی سیزن کی بھی یہ ایپیسوڈز بڑی اچھی ہیں، پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، بیئرڈ آف انڈیا یا ایسے کر کے کچھ نام ہے، بیئرڈ، مجھے نام بھول گیا اس کا۔ اچھا، تو اس طرح سے سچویشن ہے، تو یہ سب کیا ہے، یہ اس کی ایگزامپلز ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں۔ بیئرڈ آف بلڈ ہے اس کا نام، جو میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ ہاں، اچھا وہ نہیں میں نے دیکھی ابھی تک، وہ میرے پاس شو ہی نہیں ہوتی، مجھے نا وہ اس کی داڑھی بڑی نکلی سی لگی ہے اس کے اندر، میں نے وہ دیکھی ہی نہیں پھر۔ اچھا میں دیکھوں گی، اگر وہ اسی طرح سے بنی ہوئی ہے نا تو پھر میں دیکھوں گی۔ یہ کیا تھا، ہمارے کلچر تھے، ٹھیک ہے، اپلیکیشن آف نرسنگ پروسیس اس پہ کیا فٹ آتی ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے اسیسمنٹ، اسیسمنٹ کیا ہے، ایکوریٹ اور ارلی کین آئیڈینٹیفائی پیشنٹ انگزائٹی بیفور ایسکیلیٹ ٹو اینگر اینڈ ایگریشن، ٹھیک ہے۔ اچھا، تو کیا ہے اس میں اسیسمنٹ میں آپ نے کیا دیکھنا ہے، آپ نے ایکیوٹ اور جو ارلی، اگر آپ ایکوریٹ اور ارلی یعنی کہ بالکل پرفیکٹ اور ٹائملی، وقت سے پہلے اگر آپ آئیڈینٹیفائی کر لو پیشنٹ کی انگزائٹی، تو یہ ایکسکیلیٹ ہونے سے بچ جاتی ہے ٹو اینگر اور اگریشن پہ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ لیڈس ڈائریکٹلی ٹو اپروپریٹ نرسنگ ڈائگنوسز اینڈ انٹروینشنز، تو یہ لیڈ کرتی ہے ڈائریکٹلی کہاں پہ، ٹو اپروپریٹ نرسنگ ڈائگنوسز پہ، اور جو ہے وہ کس پہ، انٹروینشنز پہ، لیڈس ڈائریکٹلی ٹو اپروپریٹ نرسنگ ڈائگنوسز اینڈ انٹروینشنز۔ ہاں ایسا ہی ہے، کیا تو برا ہی جاتا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ اچھا ہوتا ہے، لیکن میں نے آپ کو یہ اگزامپل دی ہے کہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو کہ گینگز بنا لیتے ہیں، جن کے ساتھ غلط ہوا ہوتا ہے، جن کے ساتھ ناانصافیاں ہوئی ہوتی ہیں، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہمیں ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا۔ ابھی کی آج کی آپ کو بات بتاؤں کہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی جو ہمارے پاس ہاٹ ایشو چل رہا ہے خالصتان کا، خالصتان آپ نے بات سنی ہوئی ہے، خالصتان والی، ابھی ہمارے پاس جو ہاٹ ایشو چل رہا ہے وہ خالصتان کا ہے۔ خالصتان میں کیا ہو رہا ہے کہ جو ہمارے جو سکھ برادری جتنی بھی ہے، ان کو جو ہے وہ پنجاب کے اندر، اب انڈیا والوں نے جو ہے وہ پنجاب کو علیحدہ کر دیا تھا، ان کا پنجاب کا کوئی ایشو چل رہا تھا جس کی وجہ سے کرتارپور کا بارڈر کھل گیا، ٹھیک ہے، ہم کرتارپور بارڈر تک جانے لگ گئے، آنے لگ گئے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو بیسکلی یہ جو پنجاب کا ایشو چل رہا ہے، اور جو انڈیا نے جو جتنا بھی سکھوں کے ساتھ کیا ہے، وہ آج سے نہیں، وہ 70s کے دور سے ہوتا آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کو تب سکھوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی تھی، تو سکھوں کو سب یو کے چلے گئے تھے، کینیڈا چلے گئے تھے۔ جب لوگ کینیڈا گئے تھے تو وہاں پہ کینیڈا والوں نے انہیں جو ہے نا امیگریشنز اور ویزاز دے دیے پرماننٹ، اور وہ وہاں پہ جا کے رہنے لگے، انہوں نے وہاں پہ فارمنگ شروع کر دی، ٹھیک ہے۔ اب وہاں پہ جو فارمنگ ہو رہی ہے، اب اس کا، اب آپ نے دیکھا ہوگا جتنے بھی سکھ ہیں یا جتنے بھی یہ والے پنجاب والے ہیں، انڈیا والے پنجابی، ان سب کی ساری مووی کے اندر وہ کینیڈا ہی کیوں جاتے ہیں؟
ہر مووی میں سارے ہی کینیڈا کیوں ہیں؟ بیسکلی اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی کینیڈا کے لیے اپروچ ایزی ہے. اس لیے ایزی ہے کیونکہ ان کو ایک دفعہ الاؤ کر دیا گیا ہے کہ وہ وہاں پہ آ سکتے ہیں، ایزیلی وہ جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہاں پہ وہ فارمنگ کریں ہیں، تو انہیں بیسکلی کینیڈا نے یوز کیا ہے اپنے کام کے لیے. ان سے فارمنگ کروا کے انہوں نے اپنے بھی چیزوں کو امپروو کیا. تو اب کیا ہوا، بیسکلی یہ جو ان کی جو چل رہی ہے ایک تحریک چل رہی ہے وہ 70s سے، وہ بیسکلی یہ چل رہی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو اب ایک الگ جو ہے نا وہ بنا دیا جائے، ایک الگ صوبہ بنا دیا جائے جس کو وہ خالستان کہنا چاہتے ہیں. جیسے کہ وہ ان کا وہ والا جو نعرہ ہے نا خالصہ والا، وہ اس میں سے نکلا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بیسکلی یہ چل رہا ہے سچویشن. تو وہ کیا ہے، وہ وائلنٹ ہو گئے میں، اور وہ اب باہر نکلتے ہیں اور وہ اپنے لیے جنگیں لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہڑتالیں کرتے ہیں، اور وہ ادھر ادھر مودی کے خلاف بولتے ہیں. وہ جو ہارڈ کور ہے، سنگر جو ہارڈ کور ہے، اس کو دیکھا پچھلے دنوں اس کے انٹرویوز آ رہے تھے کہ وہ اونچا اونچا بول رہی تھی اور وہ کافی زیادہ اور اس طرح. تو پنجابی بیسکلی کیا ہے کہ وہ ان سے جو انڈینز ہیں ان سے وہ جو ہے ان پہ اگریشن ان کو ہو گیا ہوا ہے، اگریسو ہو چکے ہوئے ہیں، اور اب وہ وائلنٹ ہو کے انہوں نے اپنی گینگ بنا لی ہوئی ہے، اور وہ اپنے مفاد کے لیے احتجاج کرتے ہیں ادھر ادھر. ٹھیک ہے، تو بیسکلی یہ چیزیں چل رہی ہیں. اچھا، تو لیڈس ڈائریکٹلی ٹو اپروپریٹ نرسنگ ڈائگنوز ہو گیا. ایکسپریشن آف اینگزائٹی اور اینگر آر سملر. اگر آپ دیکھیں تو اینگزائٹی اور اینگر کے جو ایکسپریشنز آ رہے ہوتے ہیں وہ سملر ہوتے ہیں، یعنی کہ یہ اس میں ڈیمانڈ انکریز ہو جاتی ہے، پیسنگ بڑھ جاتی ہے، اریٹیبلٹی ہوتی ہے، فرائنگ ہوتی ہے، ریڈ فیس ہوتا ہے، کلینچنگ آف فیسٹ ہوتی ہے. تو یہ سب کیا ہے، یہ سب اینگزائٹی ہے. ٹھیک ہے، آن ایڈمیشن جب پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے، اوبٹین کمپریہنسو ہسٹری of patient gathered from variety of sources if possible. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے میکسیمم جگہوں سے، میکسیمم لوگوں سے ہسٹری لینے کی کوشش کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو وہ ہسٹری کیسے آپ لو گے، وہ آپ پیشنٹ کے ریلیٹیو سے لے سکتے ہو، پیشنٹ کی فائل سے پڑھ سکتے ہو، پیشنٹ کا جو دوست پاس ہے اس سے پوچھ سکتے ہو، ڈاکٹر سے پوچھ سکتے ہو. تو اس طریقے سے آپ ہسٹری لے سکتے ہو. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے آن ایڈمیشن کرنا ہے. ریممبر آپ نے رکھنا ہے کیا کہ پیشنٹ ہسٹری از گڈ پریڈکٹر آف رسک فار وائلنس. ٹھیک ہے، ہاں بالکل ایسا ہی ہے. اچھا، آپ نے کیا یاد رکھنا ہے کہ پیشنٹ جو ہے، پیشنٹ کی ہسٹری جو ہے وہ گڈ پریڈکٹر ہے کس کا، رسک فار وائلنٹ کا. ٹھیک ہے، تو ہسٹری آپ نے اچھے سے لینی ہے. اگر آپ نے ہسٹری ٹھیک سے لی ہوگی تو آپ کو پتا ہوگا کہ یہ پہلے کبھی اگریسو ہوا ہے یا نہیں ہوا. ٹھیک ہے، اسسمنٹ کیا ہے، اسسمنٹ گائڈ لائنز ریویو ہے، تو آپ نے اسسمنٹ کو اچھے سے دیکھنا ہے. اپلیکیشن آف نرسنگ پروسیس میں کیا ہے، ڈائگنوزز ہے، پیشنٹ سیفٹی ان فرسٹ پرائیورٹی ہے، رسک فار سیلف ہے. ہمارا 11 بجے بھی لیکچر ہے، یہ باقی چیزیں میں تب کرواؤں گی. تو ابھی ہم اسی کو دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اسسمنٹ گائڈ لائن ریویو ہے. اب اسسمنٹ میں جب آپ اسسمنٹ کر رہے ہو تو اس میں ہم جو گائڈ لائنس ہیں اس کا ریویو لازمی کریں گے کہ جب آپ پیشنٹ کو اسیس کر رہے ہو تو ہم نے کون سی گائڈ لائنس کو فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے انہیں نگلیکٹ نہیں کرنا. تو یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے. ٹھیک ہے، امپورٹنٹ چیز ہے. اب جیسے کہ اگر جب تک آپ کے پاس، اگر آپ تھرو پراپر چینل نہیں چلتے، اگر آپ پراپرلی اسٹیپس کو نہیں فالو کرتے تو آپ کو اسسمنٹ میں پرابلم آئے گی. ٹھیک ہے، اگر آپ نے پیشنٹ کے آپ نے نام سے اسٹارٹ کرنا ہے اور لاسٹ جو سائن سمٹم ہے وہاں تک آپ نے جانا ہے. تو اے ٹو زی ہسٹری آپ کو پیشنٹ کی پتہ ہونی چاہیے، اور جب تک پراپر ہسٹری نہیں ہوگی آپ ڈائگنوز نہیں کر پاؤ گے. تو نرسنگ ڈائگنوزز جو ہے وہ بیسکلی سائنس اینڈ سمٹمس پہ بنتی ہیں. نرسنگ ڈائگنوزز جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ میڈیکل ڈائگنوزز نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ایکسپریشن آف انگزائٹی اور اینگر میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سیم ہوتے ہیں. اب اس میں کیا ہوگا کہ پیشنٹ کی ڈیمانڈ جو ہے وہ اٹینشن کی ڈیمانڈ بھی ہو سکتی ہے، سننے کی ڈیمانڈ بھی ہو سکتی ہے، اس طرح کی کوئی بھی ڈیمانڈ ہو سکتی ہے جو اس کی وہ انکریز ہو جائے گی. ٹھیک ہے، کارڈک ڈیمانڈ بھی ہو سکتی ہے، آکسیجن کی ڈیمانڈ بھی ہو سکتی ہے، پیسنگ زیادہ ہوگی، پیسنگ بھی بڑھ جائے گی یعنی کہ ہارٹ ریٹ بڑھ جائے گا، پیشنٹ اریٹیبل ہوگا. ٹھیک ہے، فروننگ ہوگا، ریڈ فیس ہوگا. یعنی کہ اس ٹائم میں سارے جو پیشنٹ کے سمٹمز آ رہے ہوں گے وہ کس طرح کے ہوں گے، بالکل غصے والے.
ٹھیک ہے. پیشنٹ کو بے تحاشا غصہ آیا ہوگا. پیشنٹ نے ایسے اپنے آئی برو ساتھ فروننگ میں کیا ہے آئی برو جوڑے ہوئے غصے سے دیکھ رہا ہے. اگر ایسے ہوا ہوا ہے ٹیبل ہے فیس بھی ریڈ ہوا ہوا ہے مٹیاں زور سے بند کی ہوئی ہیں اور غصے سے دیکھ رہا ہے سوچ رہا ہے تو یہ کیا ہے یہ سارے وہ انزائٹی کے ایکسپریشنز ہیں جو کہ کیا ہے کہ اینگر کے ساتھ میچ کرتے ہیں سملر ٹو اینگر ہوتے ہیں. تو ہم نے کیا کرنا ہے کیسی سچویشن کو ہم نے کنسیڈر کرنا ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی کوئی ایگزامپل آپ شیئر کرنا چاہتے ہو کسی بھی بارے میں کوئی ایگزامپل یا کوئی بات جو آپ کے مائنڈ میں ہو آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہو تو کر سکتے ہو. ہمارے پاس ابھی ٹائم ہے ڈسکشن کے لیے 10 منٹس ہے.
सिग्नल प्रॉब्लम काय की? बॉयज़, मैंने आपको कहा था आपको और कायनात को कि सब बच्चों से कांटेक्ट करो कि सब लोग क्यों नहीं ऑनलाइन होते। मैक्सिमम लोग रुके होते हैं। मैक्सिमम लोग जो हैं उस वक्त नहीं होते। ये क्या? फ्री है इसके बाद? आप इन लोगों को एक दफ़ा फिर से कांटेक्ट करो, उन्हें मैसेज दो कि सब लोग लेक्चर लें, क्योंकि ये बड़े इंपॉर्टेंट लेक्चर हैं और ये जो आपके लेक्चर मिस हो रहे हैं ये इसके बाद दोबारा नहीं होने।
جی بچوں، میں لیکچر ہمارے یہاں پہ اینڈ ہوا، اٹینڈنس میں نے لگا لی، ٹھیک ہے؟ تو ہم پھر نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں 11 بجے. اللہ حافظ.